जी तो अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। आई हो आप ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। तो मैंने कहा कि मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। अभी मैं नाश्ता करने लगी थी, बेटे का नाश्ता बना के तो मैं सो गई थी, क्योंकि जो है ना तबीयत बहुत ख़राब है, बहुत जो है ना बॉडी में खिंच पड़ी हुई है और बड़ा बड़ा ही मतलब इस तरह सुकून नहीं है। लेकिन अल्लाह ने सुकून देना है, अल्लाह बेहतर करेगा। तो बहरहाल अभी जो है मैंने कहा कि मैं आपके साथ जो भी थोड़ी बहुत वीडियो है, थोड़ी सी बातें शेयर कर लूँ। अभी मैं आपको बाहर का भी दिखाती हूँ, क्योंकि हमारा अभी मैंने बिस्तर ठीक नहीं किया। अभी मैं उठी थी, बिल्कुल जो है ना मेरा काम करने के लिए भी दिल नहीं करता। और ये हमारा बाहर का व्यू है। आज बहुत अच्छी धूप निकली, आसमान भी साफ सुथरा है, कोई बादल नहीं, कोई कुछ नहीं, देखें। और इस तरह है। तो आज जो है ना बहुत अच्छा लग रहा है मौसम, दिल कर रहा है कि धूप पे बैठे। तो आजकल मैं जो है ना धूप सेकने के लिए बाहर बैठ भी खैर जाती हूँ, क्योंकि थोड़ा सा घुटने को भी धूप लग जाए, मोरों को भी इस तरह ना। तो ये हमारा बाहर का व्यू है और ये चीज़ें हैं बाहर की। तो इस तरह जो है ना क्या कहते हैं, ये मेरे पौधे पड़े हुए हैं, वही तो जो मैं आपको दिखाती रहती हूँ, पौधे वगैरह। और ये मेरा घर है। तो अभी खैर मकान भी देख रही हूँ मैं, मकान मुझे कोई मिल जाए तो शिफ्टिंग भी मैंने करनी है। लेकिन जो है क्या कहते हैं, अभी तक ना कोई। ये उस दिन मेरा पोता आया, मेरा जब पर्दा जो है ना उसके पीछे छुप रहा था, तो छुपने छुपाई खेल रहा था, तो मेरा पर्दा जो है ना, मेरा पोता जो है ना गिरा गया। और अभी उसका बाबा आएगा तो मैं उससे करवाऊंगी, ये लगवाऊंगी। इस तरह ये मेरा पोता करता है, मेरा अली। तो बस इस तरह हम जो है ना परेशान फिर हो जाते हैं कि कहना मानता नहीं है। बस आजकल जो है ना बस बच्चे ऐसे ही होते हैं। ना मैंने अभी तक सर्दियों के कपड़े निकाले हैं ना कुछ है। और ये देखें, ये मेरा वही कॉफ़ी मैं आजकल बना के पी रही हूँ, दूसरी वाली पतली वाली ना। तो ये एग है और ये कॉफ़ी है मेरी, ये मेरा नाश्ता है। तो अब मैंने कहा कि मैं जो है क्या कहते हैं, मैं जो कि फिर वो कर रही हूँ, नाश्ता करती हूँ। नाश्ता करके तो फिर मैं अपने बहन भाइयों से बात करूँगी थोड़ी अपनी लाइफ की, जो भी मेरी बात है। तो उसके बाद फिर अल्लाह हाफ़िज़ कहूँगी। तो अभी मैं नाश्ता कर लूँ। अभी मैंने नाश्ता कर लिया है, तो मैंने कहा कि मैं थोड़ी सी बात कर लूँ अपने बहन भाइयों से, क्योंकि बात करना भी मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि इस तरह मैं बात करूँ। तो बात ये करने चाह रही थी को काफ़ी दिनों से मैंने वीडियो भी नहीं बनाई, इसलिए कि मेरी तबीयत ख़राब थी और मेरा बेटा बेचारा खुद ही खाना पका रहा था, खुद ही पैसे जा रहा था, खुद ही नाश्ते कर रहा था, पता नहीं किस तरह। तो खैर मुझे तो बहुत मतलब इस बात पे तो मुझे बहुत खफा मैं होती हूँ कि मेरे बच्चे इस तरह चले जाएं। लेकिन बहरहाल इस दफ़ा तो मेरी ऐसी हिम्मत है कि मैंने कभी हिम्मत नहीं हारी। लेकिन अब मेरी इस दफ़ा मतलब ये हफ्ता तो ऐसे जा रहा है मेरा कि पता नहीं क्या, 2 हफ्ते हो गए इवन। लेकिन ये तो बिल्कुल मेरे से काम नहीं हुआ जा रहा, ना मेरे से उठा जा रहा है, ना खड़ा हुआ जा रहा है। बस डॉक्टर यही बार बार कहते हैं कि आप या तो ऑपरेशन कराएं, ऑपरेशन नहीं है आपका मतलब कामयाब नहीं है ऑपरेशन, तो फिर आप जो है ना फिजियो करवाती रहे, ये आपकी ज़िंदगी के साथ साथ है। मेडिसन भी खाती रहे, फिजियो भी करवाती रहे, कई हफ्ता कभी 2-2 हफ्ते करा लें लगातार, कभी जो है ना 1 हफ्ता करा लें, फिर 2 दिन छोड़ के करा लें, 1 दिन छोड़ के, इस तरह आप जो है ना जारी रखें। तो आपको मतलब फ़र्क पड़ता रहेगा। लेकिन पड़ता भी है, ये फिजियो से मुझे फ़र्क पड़ता है। तो बहरहाल जो तकलीफ़ अल्लाह ने लिखी हो वो तो होके ही रहती है, उसको तो बंदा नहीं टाल सकता। लेकिन जब अल्लाह ने सुकून देना है तो कोई फिजियो ही नहीं, जो उसके आगे ना फिजियो है, ना मेडिसन है, ना कुछ है। बाकी अल्लाह मेहरबानी करेगा। तो इस तरह जो है, कल परसों मेरी बहूएँ भी आई थी, बेचारी वो भी परेशान होती हैं, खाला आप इतनी बीमार हो गई हैं। और मैं तो कभी बीमारी को अपने सर पे लिया नहीं था, ये तो 1.5 साल से मैं ऐसे हो गई हूँ कि तौबा। मतलब मेरा अब ज़ाहिर बात है उम्र का भी तकाजा हो जाता है। तो बस इस तरह कुछ है। लेकिन बहरहाल बहरहाल मतलब इंसान को हर हाल को मतलब हर टाइम का सोचना भी चाहिए कि कोई टाइम ऐसा भी आ सकता है, अच्छा भी आता है, बुरा भी आता है। तो अल्लाह का शुक्र है, जो टाइम अल्लाह ने दिया हुआ है, जो वक्त अल्लाह दे रहा है, अल्लाह की मेहरबानी है। तो बाकी ये है कि ये दूसरा, एक तो मैं जो फ़लस्तीन में जो हो रहा है, ये जो मुझे इतना गम चढ़ता है, इसकी वजह से भी मैं बहुत बीमार हूँ, बहुत बीमार हूँ। चलो बंदा कुछ नहीं कर सकता, तो मैं मुझे तो इससे खफकी हो जाती इस तरह की चीज़ें देख के। तो
پھر کوئی کتنا ٹائم گزر جاتا ہے میرے ذہن میں یہ بات اب چلتی رہ گئی، ایسے ہو رہا ہے ایسے ہو رہا ہے، کیسے بچے کیسے بڑے بوڑھے، جیسے ان کا پانی بند کر دیا ہاسپیٹل پہ، وہ کر دیا دھماکہ وہ کیا کہتے ہیں، تو اس طرح ان چیزوں پہ لے کے نا مجھے بڑا ہی دکھ لگتا ہے کہ یہ دیکھو قیامت کا کیا ہے، مسلمانوں کو مطلب ہمارے مسلمانوں کا کیا قصور ہے کہ اس طرح ہو رہا ہے۔ لیکن بہرحال اعمال بھی خیر مسلمانوں کو کچھ ٹھیک نہیں ہے، بہرحال اس طرح تو نہیں کہا جاتا، لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ بس جو اللہ کرتا ہے اللہ ہی کرتا ہے۔ بہرحال ان چیزوں کو لے کے میں بیٹھ جاتی ہوں اور بس اس طرح تو ابھی جو ہے کیا کہتے ہیں، وہ کافی تو میں آپ کو پتہ ہے، چائے کافی تو میں دیر سے پیتی رہتی ہوں آہستہ آہستہ، تو ابھی جو ہے کیا کہتے ہیں کروں گی، پھر گھر کا سارا کام کروں گی، چیزیں کروں گی ساری صحیح کروں گی۔ خیر صفائی تو میں نے کل مشکل سے کر لی تھی، آج تو کرنی نہیں ہے، تو اس طرح بھی بستر وغیرہ ٹھیک کروں گی، بیٹا سو رہا ہے، تو پھر اس کے بعد میں کروں گی دوسرا، بس پھر یہ کروں گی اپنی بہووں سے بات کروں گی، تو پوتے کا پتہ کروں گی کیسے رات گزری ان کی ابھی تک ان کو بھی فون پہ بات نہیں کی، تو بس یہ چیزیں ہیں زندگی کے ساتھ ساتھ، یہ میری لائف ہے، یہ میری زندگی ہے، یہ اس طرح کی میری باتیں ہوتی ہیں، چھوٹی چھوٹی باتیں مجھے خوشیاں بھی دیتی ہیں، چھوٹی چھوٹی باتیں مجھے غم بھی دیتی ہیں، تو بس اس طرح چل رہا ہے، اللہ کا شکر ہے۔ تو بات چھوٹی سے چھوٹی ہو تبھی مجھے مطلب چھوٹی بات پہ بھی مجھے آ جاتا ہے غم، بڑی بات پہ بھی آ جاتا ہے، بس اس طرح بڑی چھوٹی باتیں لے کے بیٹھ جاتی ہوں، کبھی بالکل بات ہوتی ہی کوئی نہیں تو مجھے ایسے دل خفا ہوتا ہے، اتنا خفا ہوتا ہے کہ میں کہتی ہوں کہ یا اللہ میں پتہ نہیں کہیں چلی جاؤں، اور کبھی کسی بات پہ لے پھر پچھلی باتیں مجھے یاد آ رہی ہوتی جو میری لائف کی پچھلی، مطلب 2001 میں ہم یہاں آئے تھے، وہ ایک سے لے کے اب تک میں پچھلے سالوں کو یاد کر رہی تھی، ایسا تھا، لیکن بہرحال تو لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں، میں نے پہلے بھی کافی دفعہ ویڈیو میں کہا ہے کہ بس میاں بیوی کے بغیر جو ہے نا بہت انسان دور ہو جاتا ہے، چاہے جتنی بھی اولادیں ہو جائیں، جتنی بیٹیاں بیٹے سب اللہ زندگی دے میرے بچوں کو، لیکن بہرحال جو مزہ اپنے میاں کے ساتھ ہوتا ہے، جو بات ان کے ساتھ ہم کر سکتے ہیں وہ کسی کے ساتھ تو نہیں کر سکتے نا، بچوں کے ساتھ بھی نہیں کر سکتے، چاہے بیٹی ہو بیٹا ہو، خیر بیٹی کا یہ ہوتا ہے کہ بیٹی کے ساتھ بندہ شیئر کر لیتا ہے، لیکن بہرحال جو بھی اللہ کو جو بھی منظور تھا وہی ہونا تھا، تو باقی یہ ہے کہ میرے میاں کو اللہ جنت میں جگہ دے، روح کو سکون دے، بہت اچھا انسان تھا اور بہت اچھا میرے ساتھ وہ تھا، لیکن بہرحال جب جانا ہے تو پتہ تو نہیں ہے نا کہ اس نے جانا ہے یا میں نے پہلے جانا ہے، یہ تو اللہ کو پتہ تھا، اور جتنی دیر ہم نے اکٹھا رہنا تھا رہ لیا، اللہ نے رکھا ہوا تھا ہمیں اکٹھا، لیکن اب اللہ نے جو بیچ میں وہ ڈالا ہے بس بچھوڑا تو بس بچھڑ گئے، اب وہ اللہ کے پاس چلا گیا، میں ادھر ہوں، لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ہے کہ بچوں کے ساتھ چلو میں تو ہوں نا، تو اسی لیے کبھی پریشانی ہوتی ہے کہ مجھے کچھ ہو گیا تو میرے بچے کیا کریں گے کیا کریں گے، لیکن بہرحال پھر کہتی ہوں کہ اللہ جو اللہ نے کرنا ہے اس کے آگے تو میں کچھ نہیں کر سکتی، ان چیزوں کو لے کے بیٹھ جاتی ہوں۔ اچھا جی ابھی کے لیے جو ہے نا میں جو ہے نا اللہ حافظ کروں گی، ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی ہے تو پھر جو ہے نا کوئی دیکھتا نہیں ہے، کہتا ہے اتنی لمبی ویڈیو بنا دی تو اللہ حافظ، اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو جو ہے نا لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور میرا جلدی جلدی چینل چلائیں، اور آپ کی جو ہے نا آپ کی وجہ سے ہی چلنا ہے، اپنے بہن بھائیوں کی وجہ سے، اپنی میری بیٹیاں بہویں مائیں بھائی جو بھی ہے میرے، تو ان کی وجہ سے چلنا ہے، انشاءاللہ میرا جب چینل چل جائے گا تو مجھے بڑی خوشی ہو جائے گی، ابھی کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان، جان رہو خوش رہو آباد رہو مسکراتے رہو ہمیشہ کی طرح۔